बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाज़रीन और सामाईन खैर व आफियत से होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान अली रज़ा, इस वक्त की अहम और ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर। आज 1 नवंबर है और कुछ अहम और ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं जो कि मिडल ईस्ट के मंजर से सामने आ रही हैं। सबसे पहली खबर की तरफ नज़र डालते चलें। यमनी हौसियों के जो रहनुमा हैं, अंसारुल्लाह के रहनुमा सैयद अब्दुल मालिक अल हौसी, उनकी तरफ से एक ख़िताब किया गया है कौम से और उसकी कुछ अहम नुकात हैं जो कि अब सामने आ रहे हैं। इस वक्त यमनी हौसियों की जो कार्रवाइयाँ थीं बहरा अहमर के साथ साथ बाबल मंदब में, बहरा अरब में, उसके साथ साथ इंडियन ओशन में जो भी कार्रवाइयाँ की गई और इसके साथ साथ मेडिटेरेनियन सी के अंदर यानी फिर जो कार्रवाइयाँ बहरा रूम में की गई, उस हवाले से कुछ आदाद व शुमार हैं, उसका इजहार किया जा रहा है। यानी ये वो तमाम हमले हैं जो कि यमनी हौसियों की तरफ से बहरी जहाज़ों को निशाना बनाए गए हैं। उस हवाले से अब्दुल मालिक अल हौसी का एक बयान है। मिस्टर लीडर, द टोटल नंबर ऑफ टारगेटेड शिप्स रीच 202 विच इज़ एन इम्पॉर्टेंट अचीवमेंट इन एवरी सेंस ऑफ द वर्ड। अब इस वक्त 202 जहाज़ों की तादाद है जो कि सामने आ रही है। यानी फिर नवंबर 2023 से लेकर नवंबर 2024 यानी इस एक साल के अरसे के अंदर 202 ऐसे बहरी जहाज़ हैं जिनका बराह रास्त ताल्लुक़ इसराइल से था, या फिर वो अमेरिका या बरतानिया से ताल्लुक़ रखते थे, या फिर वो उन तमाम कंपनीज़ के जहाज़ थे कि जो इसराइल से इश्तराक करके चल रहे थे, या फिर उन जहाज़ों का जो पोर्ट ऑफ डेस्टिनेशन था या उनकी जो मंजिल मकसूद थी वो इसराइली बंदरगाह थी, इसराइल के वो पोर्ट्स थे जहाँ पर वो अपना सामान जो है वो अनलोड करते, उनको निशाना बनाया गया। इसके साथ साथ इसमें बहुत सारे ऐसे बहरी जहाज़ भी हैं जिनका ताल्लुक़ अमेरिका या बरतानिया या उसकी कोलिशन से था, यानी फिर वो जंगी बहरी जहाज़ों को भी निशाना बनाया गया है यमनी हौसियों की तरफ से इन एक साल के अरसे में। और अब जो मजमूई तादाद इस वक्त सामने आ रही है, अब्दुल मालिक अल हौसी की तरफ से जो एक स्टेटमेंट सामने आया है, 202 जहाज़ जो हैं अब तक यमनी हौसी इस एक साल के अरसे में जो है वो निशाना बना चुके हैं। इसमें 2 जहाज़ तो ऐसे थे, रूबी मार नामी जहाज़ था जो कि मुकम्मल तौर पे इन हौसियों के हमले में समंदर गर्क हो गए, समंदर बुर्द हो गए और समंदर की गहराइयों में डूब गए। अब इसके बाद जो एक और इसी बयान के अंदर एक और बात भी की गई वो ये थी कि इस वक्त अमेरिका और बरतानिया इस जंग के अंदर जो कि वो जारहियत का एक सिलसिला यमन पे दिखा रहे हैं, इसके अंदर सऊदी अरब के साथ साथ अमाराती हुकूमतें हैं उनको भी अब घसीट रहे हैं। यानी इस वक्त सऊदी अरब के साथ साथ अमाराती हुकूमतों पे ज़ोर दिया जा रहा है कि वो इन हमलों के अंदर जो कि अमेरिका कर रहा है शामिल हों और यमन पे एक जारहियत का बाज़ार गर्म करें। लेकिन अब इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मुसलसल 8-9 साल तक सऊदी अरब से लड़ने के बाद यमनी हौसी इतने मजबूत हो गए हैं कि अब उन्हें इस बात की खातिर खा कोई परवाह नहीं है कि चाहे फिर अमेरिका उन पर जारहियत दिखाए या सऊदिया या अमाराती ममालिक। इस वक्त उनका जो भी स्टैंस है वो मुकम्मल तौर पे वाज़ेह है कि अपने फ़लस्तीनी अवाम के साथ, अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ और उसके साथ साथ अब लबनान पे की जाने वाली जारहियत में लबनानियों के साथ इजहार यकजहती के तौर पे वो तमाम उन इलाक़ों को इसराइल के निशाना बनाएंगे कि जहाँ इसराइल के जो इम्पॉर्टेंट इलाके हैं, उनकी मिलिट्री तनसीबात हैं, इसके साथ साथ जो अहम तनसीबात हैं उनको निशाना बनाने का सिलसिला जारी रहेगा यमनी हौसियों की तरफ से। और इसके साथ साथ वो तमाम जहाज़ भी कि जो बराह रास्त अमेरिका, इसराइल या बरतानिया से ताल्लुक़ रखते हैं उनको बहरा अहमर से नहीं गुजरने दिया जाएगा। अगर वो गुजरते हैं तो उनको तबाह किया जाएगा। और वो तमाम ऐसे जहाज़ कि जिनका पोर्ट ऑफ डेस्टिनेशन इसराइली बंदरगाहें होंगी उनको भी इस इलाके में जो है वो सफ़र करने नहीं दिया जाएगा। तो एक वाज़ेह स्टैंस है जो कि यमनी अंसारुल्लाह हौसियों की तरफ से सामने आ रहा है और इसकी जो है अब खुल के प्रचार दुनिया में किया जा रहा है। इसके साथ साथ इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले उन तमाम नाज़रीन के लिए कि जिन्होंने अब तक हमारा ये चैनल पाक गोल्ड मीडिया अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए ताकि आने वाली कोई भी अहम वीडियो आप मिस ना कर सकें और तमाम वीडियोज़ आप तक पहुंच सकें। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपनी कीमती आरा का इजहार भी कमेंट्स में करते जाइए। अब इस वक्त इसराइली अखबार है येदियोत एहरोनॉट, उसकी तरफ से कुछ अहम जो है वो ख़बरें आ रही हैं और ये वो शिकस्त का प्रचार है जो कि अब इसराइल के मीडिया ने करना शुरू कर दिया है, बावजूद इसके कि मुकम्मल तौर पर एक सेंसरशिप है। और ये सेंसरशिप इसराइली हुकूमत यानी फिर इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की तरफ से लगाई गई है मीडिया के ऊपर कि ये तमाम वो ख़बरें इनकी तशहीर ना की जाए कि इस वक्त क्या मामलात इसराइल में चल रहे हैं। इसराइली अखबार की खबर है, लास्ट मंथ वॉज द ब्लडीएस्ट फॉर इसराइल सिंस अक्टूबर 7 अटैक्स। यानी पिछले एक साल के अंदर अक्टूबर 2023 से लेकर और अक्टूबर 2024 तक जो ये जंग चली,
इस जंग के अंदर जो सबसे खूनी महीना साबित हुआ वो अक्टूबर 2024 साबित हुआ, जिसके अंदर इसराइल ने काफ़ी जानी नुकसान गज़ा में भी उठाया। इसके साथ साथ लबनान का मुहाज जब से खुला और जब से लबनान के अंदर फ़ौजी जो है वो ग्राउंड मनूवर शुरू हुए, जिसको इसराइल ग्राउंड मनूवर कहता है, यानी फिर इसराइल की फ़ौजें लबनानी सरहदी इलाक़ों में दाखिल हुई, उसके बाद जो फिर इसराइल को जानी और माली नुकसान उठाने का सिलसिला जो शुरू हुआ, तो इस वक्त 1 साल की इस जंग में इसराइल को इतना जानी नुकसान हो चुका है कि शायद इससे पहले इसराइल को किसी जंग में ना उठाना पड़ा हो। तो अब इस हवाले से इसी अखबार की एक ख़बर है जिसमें गज़ा के हवाले से बताया जा रहा है कि इस 1 महीने में गज़ा में इसराइली फ़ौज को कितना नुकसान पहुंचा है। 19 इसराइली सोल्जर्स वर किल्ड इन गाज़ा स्ट्रिप लास्ट अक्टूबर। अक्टूबर ही के महीने में सिर्फ गज़ा की पट्टी के अंदर इसराइलियों को 19 फ़ौजियों की जानों से हाथ धोना पड़ा, यानी ये एक बहुत बड़ी फिगर है कि 19 इसराइली फ़ौजी गज़ा पट्टी में हमास और उसके साथ साथ जो रेजिस्टेंस फैक्शंस हैं उनके मुजाहिदीन के हाथों मारे गए, और इसके साथ साथ ज़ख्मी होने वालों की तादाद भी कहीं ज़्यादा है। अब इस हवाले से जो हिज़्बुल्लाह के आदाद व शुमार सामने आ रहे हैं, यानी इस जंग में जब से ये इसराइली फ़ौज का ग्राउंड मनूवर शुरू हुआ और लबनानी इलाक़ों में, लबनानी सरहदी इलाक़ों में जब ये फ़ौजें दाखिल हुई, और इनका मकसद यही था कि हिज़्बुल्लाह को किसी तरह से डी आर्म किया जाए, उनको जो है उनकी कमर तोड़ी जाए, उन पे हमले किए जाए, उनको पसपा किया जाए। तो उस हवाले से जब ये ग्राउंड मनूवर इसराइली फ़ौज का लबनान में शुरू हुआ, यानी 1 अक्टूबर से, उसके बाद से लेकर अब तक, यानी 1 महीने के अंदर इसराइली फ़ौज को क्या क्या नुकसान उठाना पड़ा है, इस हवाले से कुछ आदाद व शुमार हैं जो कि हिज़्बुल्लाह की तरफ से जारी किए गए हैं। कम्युलेटिव टोल ऑफ इसराइली लॉसेस अकॉर्डिंग टू व्हाट वाज मॉनिटर्ड बाय हिज़्बुल्लाह फाइटर्स सिंस द स्टार्ट ऑफ व्हाट द इसराइली आर्मी कॉल्ड द ग्राउंड मनूवर इन साउदर्न लबनान सिंस अक्टूबर 1। अब इस वक्त जो 1 अक्टूबर से लेकर और 31 अक्टूबर यानी 1 महीना जो गुजरा है, इसमें जो हिज़्बुल्लाह के मुजाहिदीन ने इसराइलियों की निगरानी करते हुए जो इस वक्त आदाद व शुमार शाया किए हैं, मजमूई तौर पे इस वक्त जो नुकसान का तखमीना है वो ये लगाया जा रहा है कि इस वक्त 1 महीने की जंग में इसराइली फ़ौज को 95 फ़ौजियों से हाथ धोना पड़ा, यानी 95 इसराइली फ़ौजी हलाक हुए हैं और इसके साथ साथ 900 के करीब ज़ख्मी हुए हैं। हलाकतों के अंदर बहुत सारे इसराइली कमांडर्स भी हैं, ऑफिसर्स भी हैं, सार्जेंट्स भी हैं, सोल्जर्स भी हैं। इस तादाद को अगर लगाया जाए तो इस वक्त इसराइली फ़ौज को 95 फ़ौजियों का नुकसान सिर्फ 1 महीने के अंदर लबनान में उठाना पड़ा, जो कि इससे पहले इसराइल ने शायद ही किसी भी जंग में इतने फ़ौजी एक साथ इतने कम अरसे में गंवाए हों। इसके साथ साथ 42 जो है वो मरकावा टैंक्स तबाह किए गए हैं, और इसके साथ 4 मिलिट्री बुलडोज़र, यानी इस वक्त इसराइली फ़ौज की जो हिकमत अमली थी वो ये थी कि वो लबनानी इलाक़ों में दाखिल होते और वहाँ के जो गांव थे उनको मिसमार करते जाते और तबाह करते जाते। उसके अंदर ये मिलिट्री बुलडोज़र्स इस्तेमाल होते थे, उनको तबाह किया गया 4 मिलिट्री बुलडोज़र्स। इसके साथ साथ ड्रोन्स, ऐसे ड्रोन्स जो कि इसराइल की तरफ से उड़ाए जाते थे और उनका मकसद ये था कि वो लबनानी इलाक़ों में जाके जासूसी करें, अहम मालूमात जो है इकट्ठा करके वापस लेके आएँ, उनको तबाह किया गया है। इसमें 3 हरमस 450 ड्रोन्स इसराइल के तबाह हुए हैं, जबकि 2 हरमस 900 ड्रोन्स हिज़्बुल्लाह की तरफ से मार गिराए गए हैं। और इसके साथ अगर उन गाड़ियों की बात की जाए जो आर्मर्ड पर्सनल कैरियर यानी फ़ौजियों को ले जाने वाली गाड़ियाँ कहलाती हैं, बख्तरबंद गाड़ियाँ, अगर उनकी बात की जाए तो 2 बख्तरबंद गाड़ियाँ तबाह हुई हैं। इसके साथ साथ 2 आर्मर्ड व्हीकल भी तबाह की गई हैं। तो ये मजमूई तौर पे आदाद व शुमार तादाद है इस वक्त जो हिज़्बुल्लाह की तरफ से इस 1 महीने के अरसे में इसराइली फ़ौज को जानी और माली नुकसान पहुंचाने के हवाले से सामने आ रही है। अब इसके साथ साथ कुछ ये रिपोर्ट्स भी सामने आ रही हैं कि इस वक्त बहुत सारे इसराइली फ़ौजी जो हैं उनका राब्ता इसराइल की फ़ौज से या उनके कम्युनिकेशन सेंटर से नहीं हो पा रहा है, और इस वक्त इसराइली फ़ौज में ये भी खलबली मची हुई है कि मुमकिना तौर पर इन तमाम फ़ौजियों को हिज़्बुल्लाह की तरफ से कैप्चर कर लिया गया है, कैदी बना लिया गया है, और इस हवाले से जो है ना अब तशवीश पाई जा रही है इसराइली फ़ौज के अंदर। इस वक्त जो है ये काफ़ी तादाद के अंदर फ़ौजी जो हैं इसराइल के हिज़्बुल्लाह की क़ैद में हैं, और इनके बारे में इसराइल को कुछ नहीं मालूम कि ये कहाँ हैं और इनके ऊपर क्या गुजर रही है। इस वक्त जो ताज़ा तरीन सोर्सेज़ के हवाले से खबर सामने आ रही है, इसराइली सोर्सेज रिपोर्ट ऑफ लूजिंग कॉन्टैक्ट विद 5 इसराइली सोल्जर्स इन लेबनान सिंस द मॉर्निंग। अभी आज सुबह से लेकर अब तक जो कैफियत सामने आ रही है वो ये है कि 5 इसराइली फ़ौजी ऐसे हैं जिनका राब्ता मुकम्मल तौर पे अपने यूनिट से मुनक़ता हो चुका है, फिर किसी भी हवाले से वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं
اور اس وقت احتمال یہی کیا جا رہا ہے اسرائیلی فوج کی طرف سے کہ اب یہ حزب اللہ کی قید میں ہے۔ اگر واقعی یہ فوجی اس وقت حزب اللہ کی قید میں موجود ہیں تو پھر حزب اللہ کے لیے ایک بہت بڑی جو ہے وہ کامیابی ہے، کیونکہ پھر ان فوجیوں کے بدلے اسرائیل کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کیا جا سکتا ہے اور پھر بہت سارے مطالبات جو ہیں وہ منوائے جا سکتے ہیں۔ اس وقت نیتن یاہو کی طرف سے مکمل میڈیا بلیک آؤٹ ہے ان تمام خبروں پہ، اور اس وقت کتنے فوجی جو ہیں وہ ان سے رابطہ نہیں ہو پا رہا ہے یا اس وقت ان کی جو ہے تلاش جاری ہے، اس حوالے سے بہت ساری خبروں کو چھپایا جا رہا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو کارروائیاں ہیں، مسلسل حزب اللہ کی طرف سے ڈرونز داغنے کا سلسلہ جاری ہے، اس کے ساتھ ساتھ میزائلز داغنے کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈزنز آف ایکسپلوژن ہرڈ ان کریمیل ان دا ویسٹ گلیلی، شمالی علاقہ اسرائیل کا شمالی شہر ویسٹرن گلیلی، اس کا ایک علاقہ ہے کریمیل، اس پہ مسلسل جو ہے وہ دھماکوں کی آوازیں سنی جا رہی ہیں اور درجن بھر جو ہے دھماکوں کی آوازیں اب تک سنی گئی ہیں، یعنی پھر پاسبلی حزب اللہ کی طرف سے جو ڈرونز اور اس کے ساتھ ساتھ میزائلوں کا استعمال کیا جا رہا ہے وہ ان علاقوں کو امپیکٹ کر رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں کے شہریوں میں خوف و ہراس بھی پھیلا رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ دھماکے بھی ہو رہے ہیں۔ اس وقت اسرائیل کے اندر یہ کیفیت ہے کہ اسرائیل شہری علاقوں کے اندر اپنا ڈیفنس سسٹم لے کے آ گیا ہے اور ان شہریوں کو ایز اے ہیومن شیلڈ استعمال کر رہا ہے۔ جو خبریں اس وقت سامنے آ رہی ہیں، اسرائیل از ہائیڈنگ دا آئرن ڈوم ان ریزیڈینشیل ایریا اینڈ یوزنگ سیویلینز ایز ہیومن شیلڈ. At least 2 interceptors seen being launched at the unknown target over the city of Eilat. اب اس وقت ایک ویڈیو جو ہے وہ کافی گردش کر رہی ہے جس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ جو ایلات شہر ہے جنوبی اسرائیل کا، وہاں سے انٹرسیپٹر میزائلز لانچ کیے جاتے ہیں شہر کے بالکل بیچوں بیچ، اور وہ کسی بھی ان نون ٹارگٹ کی طرف جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل اس آئرن ڈوم سسٹم کو اپنے شہریوں کے درمیان رکھتے ہوئے استعمال کر رہا ہے تاکہ کسی بھی ممکنہ حملے سے اس آئرن ڈوم سسٹم کو بچایا جائے اور انسانوں کو ایز اے شیلڈ استعمال کیا جائے، ایک ڈھال کے طور پہ استعمال کیا جائے کہ اگر پھر کوئی بھی ممکنہ حملہ ان آئرن ڈوم پہ ہوتا ہے تو پھر پوری دنیا میں جو ہے ایک پروپیگنڈا شروع کر دیا جائے کہ اسرائیل کے شہریوں کو اپنی نشانہ بنانے کا سلسلہ ہے۔ تو یہ اس وقت جو ہے وہ اس جنگ کے اندر اسرائیل کا چہرہ سامنے آ رہا ہے کہ اپنے ہی شہریوں کو ہیومن شیلڈ کے طور پہ استعمال کر رہا ہے اور اپنے مذموم جنگی مقاصد کو اس طرح سے حاصل کر رہا ہے۔ اب اس وقت شمالی کوریا سے کچھ اہم اپڈیٹ سامنے آ رہی ہیں۔ نارتھ کورین لیڈر کنگ جونگ ان has instructed the Korean people to constantly and strongly assist the Russian army in its holy war against Ukraine and the West. اب اس وقت یہ بہت ہی اہمیت کا حامل بیان ہے جو کہ نارتھ کوریا سے سامنے آیا ہے۔ نارتھ کورین رہنما کنگ جونگ ان کی طرف سے مکمل طور پہ اجازت دے دی گئی ہے، انسٹرکٹ کر دیا گیا ہے اور اپنی عوام کو کہ اس جنگ میں، ایک مقدس جنگ میں جو کہ رشیا یوکرین کے خلاف لڑ رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے مغربی ممالک سے بھی اس وقت جو ٹینشنز بڑھ چکی ہیں، برسر پیکار ہے، اس جنگ میں مکمل طور پہ رشیا کی مدد کی جائے، رشین سولجرز کی مدد کی جائے اور مسلسل اور مضبوطی سے مدد کی جائے۔ تو یہ ایک بہت ہی اہمیت کا بیان ہے، یعنی اب مکمل طور پہ شمالی کوریا جو ہے کھل کر رشیا کی حمایت میں سامنے آ چکا ہے اور اس بلاک کا ایک مضبوط ترین حصہ بن چکا ہے۔ اب اس کے ساتھ کچھ اہم رپورٹس ہیں حماس کے حوالے سے اور اسرائیلی میڈیا اس رپورٹ کو کلیم کر رہا ہے۔ اسرائیلی میڈیا حماس ہیز ٹرائیڈ ٹو اسیسنیٹ حویلی ان جبالیہ ہو از دا ہائیسٹ رینکنگ ملٹری آفیسر ان دا آرمی اینڈ آلسو caused great harm to the army officers and killed 5 army brigade commanders. اسرائیلی میڈیا اس وقت یہ خبر دے رہا ہے کہ حماس نے ہرزی حویلی جو کہ اسرائیلی فوج کا چیف ہے، آرمی چیف ہے، اس کو نشانہ بنانے کی کوشش کی تھی جبالیہ میں جب یہ موجود تھا، اور اس حملے کے اندر یہ بال بچ گیا، لیکن اس حملے کے اندر بہت سارے دوسرے آرمی آفیسرز کو ٹارگٹ کیا گیا، ان کی ہلاکتیں ہوئیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس وقت حماس غزہ پٹی کے اندر اب تک 5 اسرائیلی بریگیڈ کمانڈرز کو ہلاک کر چکی ہے۔ اگر یہ حملہ کامیاب ہو جاتا تو پھر ایک بہت بڑی کامیابی تھی جو کہ حماس کے مجاہدین اپنے نام کر لیتے، اور اس طرح کی تمام کارروائیاں جو ہیں یہ ریزسٹنس فائٹرز اپنے حصے میں لکھتے جا رہے ہیں۔ اب اس وقت ایران سے بہت ہی اہم خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ ایران begins moving ballistic missile and platform to strategic locations in the country. رہبر انقلاب اسلامی ایران آیت اللہ خامنائی کی طرف سے اب یہ واضح طور پہ اشارہ دے دیا گیا ہے اور گو اہیڈ دے دیا گیا ہے کہ ایران
اسرائیل پہ کیے جانے والے وعدہ صادق سوئم آپریشن کے لیے مکمل طور پہ تیار ہے اور اب اس کی تیاریاں نظر آنا شروع ہو گئی ہیں۔ تازہ ترین جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس میں ایران کی طرف سے اپنے بیلسٹک میزائل اور پلیٹ فارمز کو چنیدہ مقامات پہ اب انسٹال کرنے کی، ان کو موو کرنے کی جو ہے وہ خبریں آ رہی ہیں، اور اس وقت یہ کیفیت ہے کہ ایران کی طرف سے اسرائیل پر ایک بھرپور حملے کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ اس وقت اسرائیلی ایوانوں میں کافی کھلبلی مچی ہوئی ہے اور اس ایرانی حملے سے بچنے کی جو ہے طور طریقے دیکھے جا رہے ہیں کہ کس طرح سے ایران کے اس حملے سے بچا جائے، جو کہ اب جو ہے نظر آ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں ایران کی طرف سے ایک بہت بڑا حملہ اسرائیل کے اوپر کیا جا سکتا ہے اور اسرائیلی جو آئیڈینٹیفائڈ ٹارگٹس ہیں ان کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ اس میں جو ایران کا دفاعی سسٹم ہے، ایئر ڈیفنس سسٹم، اس نے جو پچھلا اسرائیلی ناکام حملہ رہا اس میں اپنی افادیت کافی طور پہ دکھائی، لیکن اس وقت جو دنیا کے اوپر ایران کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، دنیا یہی سمجھتی ہے کہ ایران S-300 رشین ایئر ڈیفنس سسٹم یا S-4 رشین ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ اپنے پاس رکھتا ہے اور اس سے کسی بھی حملے کو روک سکتا ہے۔ لیکن اس وقت کچھ ایسی غیر مصدقہ اطلاعات بھی ہیں کہ ایران نے ایک اپنا ایئر ڈیفنس سسٹم ڈیولپ کیا ہے جو کہ جرمن ایئر ڈیفنس سسٹم کی ایک ریپلیکا بنائی ہے، کاپی بنائی ہے۔ اس وقت میرے پیچھے ایک ویڈیو آپ کو چلتی نظر آ رہی ہوگی جس میں جرمن ڈیفنس سسٹم رائن میٹل دکھایا جا رہا ہے کہ کس تیزی کے ساتھ یہ جو ہے وہ فضا کے اندر آنے والے آبجیکٹ کو انٹرسیپٹ کرنے کے لیے پروجیکٹائل لانچ کرتا ہے۔ اسی طرح کا ایک ڈیفنس سسٹم اس وقت ایران نے بھی ڈیولپ کر لیا ہے اور اس طرح کی کچھ غیر مصدقہ اطلاعات ہیں جو کہ سامنے آ رہی ہیں اور اس کی اب ڈپلائمنٹ جو ہے شروع کر دی گئی ہے ایرانی چنیدہ مقامات پہ۔ تو یہ ایک بہت ہی اہم اپڈیٹ ہے جو کہ اس ایران کے منظر سے اب سامنے آ رہی ہے۔ اب اس وقت ایک بہت ہی انیوژول سی ایک پوسٹ سامنے آئی جس میں رشیا نے ایک ایسی کارروائی کی اور یورپین ممالک کو کس طرح سے گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کیا ہے، اس حوالے سے یہ خبر ہے۔ 12 hours ago, Russians shut down the gas pipeline to Poland and Bulgaria for refusing to pay in rubles. 10 hours ago, Poland agrees to pay for gas in ruble. 6 hours ago, Australia and Bulgaria agree to pay for gas in ruble. 5 hours ago, the European Commission authorized European countries to purchase gas in ruble. اب یہ اس وقت رشیا کی طرف سے جو حکمت اپنی اپنائی گئی، گیس پائپ لائن مکمل طور پہ بند کر دی پولینڈ اور بلغاریہ کی اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے یورپین ممالک کی۔ اس کے بعد ہوا کیا کہ اس کے 2 گھنٹے کے بعد پولینڈ نے جو ہے وہ ایگری کر لیا، یعنی اس سے پہلے یہ ہو رہا تھا کہ یہ تمام یورپی ممالک یورو کے اندر یا اس کے ساتھ ساتھ ڈالر کے اندر رشیا کو پے کر رہے تھے، لیکن رشیا کی طرف سے مکمل طور پہ یہ واضح کہہ دیا گیا تھا کہ ہماری جو اپنی لوکل کرنسی ہے روبل، ہمیں اس میں اس کی پیمنٹ ریسیو کرنی ہے۔ اب جب گیس بند کر دی گئی تو اس کے 2 گھنٹے کے بعد پولینڈ نے جو ہے ایگری کر لیا کہ ہم روبل میں پے کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ 6 گھنٹے کے بعد آسٹریا اور بلغاریہ نے بھی روبل کے اندر پیمنٹ کرنے کی حامی بھر لی اور اس کے 7 گھنٹے کے بعد یورپین یونین نے بھی اس روبل کے اندر جتنی بھی یورپی کنٹریز ہیں ان کی ٹرانزیکشن کو لیگل کر دیا۔ تو یہ ایک پریشر ہوتا ہے کہ کس طرح سے اپنے مطالبات منوائے جاتے ہیں اور رشیا اس وقت مطالبات منوانے کے اندر کافی جو ہے وہ کامیاب نظر آ رہا ہے۔ تو یہ تھی اس وقت کی اہم اپڈیٹس۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ خبرنامہ پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا اور ہمارا یہ چینل پاک گولڈ میڈیاز کو ضرور سبسکرائب کرتے جائیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد کچھ اہم اپڈیٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ و ناصر۔